अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काजमी और आप हमेशा की तरह जिया मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं और बात हम करेंगे एक बार फिर इजराइल और ईरान की। आप लोग जानते ही हैं कि इजराइल और ईरान में जो है वो शदीद झगड़ा चल रहा है, एक दूसरे के ऊपर अटैक भी किए जा रहे हैं और उसके बाद धड़ाधड़ स्टेटमेंट्स भी दी जा रही हैं। अब इन तमाम चीजों को देखते हुए, इन तमाम सिचुएशन को देखते हुए पाकिस्तान ने ये किया है कि जी अपने बॉर्डर जो है वो ईरान के साथ बंद कर दिए। वैसे तो खैर हमने ईरान को ये कहा है कि जी ईरान हमारा ब्रदरली इस्लामिक कंट्री है और अगर ईरान को हमारी जरूरत पड़ी तो हम हर तरह से ईरान की मदद करेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए हमने बॉर्डर बंद कर दिए हैं। और साथ ही साथ ये भी सुनने में आया कि जी जॉर्डन ने जो है वो एयर स्पेस बंद कर दी है, अपनी तमाम फ्लाइट्स जो है वो कैंसिल कर दी हैं। और यकीनन ये उस जंग को, उस वॉर को या उस लड़ाई को देखकर और उस तरह के अटैक्स जो चल रहे हैं दोनों में, यानी कि इसराइल में भी और ईरान में भी, उसको देखकर यकीनन बहुत सी कंट्रीज जो हैं वो अपने अपनी जगह पर अपनी सेफ्टी के लिए काम कर रही हैं। पाकिस्तान में वैसे तो हमारे लोगों को जो है वो, भारत के लोग हमारे ऊपर बहुत तनकीद करते हैं, बड़ा क्रिटिसाइज करते हैं जी पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम खराब है, पाकिस्तानियों को पढ़ाई लिखाई का शौक नहीं है, किताबें तो बिल्कुल ही नहीं पढ़ते हैं, अखबार भी सिर्फ पराठे और पकौड़े रखने के लिए जो है उन्होंने प्रिंट करने शुरू किए हुए, वरना तो अगर पाकिस्तानियों का बस चले तो पूरे पाकिस्तान में ना कोई न्यूज़पेपर छपे और ना ही कोई मैगजीन या कोई बुक जो है वो प्रिंट की जाए। लेकिन क्या करें कि जब तक पकौड़ों में से ऑयल निकालना हो तो उसके लिए न्यूज़पेपर तो चाहिए ही होता है और इसी तरह से पराठों के लिए भी चाहिए होता है। तो इसलिए हिंदुस्तान के लोगों का मानना ये है कि सिर्फ इन दो रीजंस की वजह से पाकिस्तान में अभी तक न्यूज़पेपर जो है उसका रिवाज चल रहा है, वरना कब का खत्म हो गया होता। अब जाहिर है आपके अपने लैपटॉप पे या आप अपने किसी और गैजेट के ऊपर तो पराठा रख नहीं सकते, लेकिन खैर वो एक अलग डिबेट है, हम फिर किसी दिन करेंगे। अभी मैं आपको ये बता रही थी कि जी अब कहा ये जा रहा है कि पाकिस्तान के जो है तकरीबन 1000 के करीब स्टूडेंट्स जो तेहरान में मौजूद थे उनको पाकिस्तान वापस बुला लिया गया है और बाकी के भी कुछ स्टूडेंट्स जो रह गए उनको भी हिफाजत के साथ पाकिस्तान वापस लाया जाएगा। अब सोचने वाली बात ये है हिंदुस्तान के दोस्तों के लिए मेरे, कि ये जो आप लोग हर वक्त कहते रहते हैं ना पाकिस्तानी को तो पढ़ने लिखने का शौक ही कोई नहीं है, तो आप लोग अगर गूगल करके देख लीजिए, इसलिए कि आप लोग तो बड़े काबिल हैं, हमसे भी ज्यादा आप तो पढ़े लिखे हैं, आप तो समझते हैं कि भाई आप लोगों ने तो पता नहीं चंद्रयान तक पे लोगों को पहुंचा दिया। तो आप जाकर चेक कीजिए तो आपको पता चलेगा कि किसी जगह पे भूकंप आ जाए, मतलब अर्थक्वेक आ जाए, फ्लड आ जाए, कोई और बीमारी है वहां पे निकल आए, या कोई जंग हो जाए, कोई लड़ाई झगड़ा कुछ भी हो जाए जिसकी वजह से किसी भी दुनिया की कंट्री से लोगों को वापस जाने को कहा जा रहा हो या वो खुद ही जा रहे हो, तो वहां से कोई और निकले ना निकले पाकिस्तान के स्टूडेंट जरूर निकल आते हैं। इससे आप अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तानियों को पढ़ने का कितना शौक है। इससे पहले भी आपने देखा कि चाहे वो रशिया हो, यूक्रेन और कई दूसरी कंट्रीज जहाँ पे एक लोगों को आपने देखा कि वहां से निकलने की कोशिश कर रहे थे लोग, और बल्कि हिंदुस्तानी स्टूडेंट्स ने कई बार पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की मदद की निकलने में, ऐसा भी हमें बताया गया। लेकिन अब आप हमें यह हरगिज नहीं कह सकते कि जी हमारे स्टूडेंट जो है ना वो पढ़ाई लिखाई नहीं करते। तो जाहिर है कि हमारे स्टूडेंट पढ़ाई लिखाई करते हैं, इसीलिए तो हर जगह से हमारे स्टूडेंट जो है वो निकल कर आते हैं। लेकिन बहरहाल अब हुआ ये कि जी ईरान से भी हमारे स्टूडेंट्स को कहा गया कि जी आप वापस आ जाइए, तो वो खुशी खुशी वापस आ गए। वैसे भी आपको पता है कि आप किसी भी क्लास में हो, चाहे आप मोंटेसरी में पढ़ते हो या आप किसी बड़ी क्लास में हो, जब भी ऐसी छुट्टियां होती हैं तो मजा बहुत आता है। तो हमारे स्टूडेंट भी जी खुशी खुशी वापस आ रहे हैं। अब जो है देखने में ये वाली बात भी है कि कई लोग ये भी कह रहे हैं कि जी ईरान के साथ बॉर्डर तो बंद कर ही दिया है, लेकिन अब ईरान के रास्ते पाकिस्तान में जो ऑयल स्मगल होता था भाई लोग करते थे। नहीं नहीं, ऐसा मैंने सुना है कि भाई लोग करते थे। अब मुझे नहीं पता भाई लोग करते, मुझे तो भाई लोग बेचारे बड़े मासूम लगते हैं। लेकिन खैर हुआ ये कि जी कहा ये जा रहा है कि जो ऑयल स्मगल होकर आता था बलूचिस्तान के रास्ते और उधर से ईरान से, अब वो नहीं आ पाएगा। तो फिर इसका तो मतलब ये है कि बहुत से लोगों का बिजनेस ठप हो जाएगा। लेकिन 14% कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में जो ऑयल आता है 14% वो ईरान से आता है। तो कई हमारे दोस्त, कई हमारे सीनियर भी और हमारे कई फेवरेट लोग भी जो हैं, और चाहे वो पाकिस्तान से हो चाहे भारत से हो, वो यही कह रहे हैं कि अब पाकिस्तान क्या करेगा। तो पहली बात तो ये कि पाकिस्तान ज्यादातर ऑयल जो है वो लेता है सऊदी अरेबिया से, और सऊदी अरेबिया अभी तक हमें दे रहा है और कर्जों पे भी दे रहा है, उधार भी दे रहा है, हर तरह से दे रहा है, क्योंकि उसको
अमेरिका की तरफ से इशारा है कि फिलहाल पाकिस्तान को अपने ऑयल देते रहना है। तो जाहिर है अगर ईरान की तरफ से बंद हो भी जाएगा या नहीं भी आ सकेगा, और खास तौर पे वो स्मगल वाला तो मेरे ख्याल है बिल्कुल भी नहीं आ पाएगा अभी, तो इसलिए और जो है वो हम सऊदी अरेबिया से काम चला लेंगे, तो इसलिए बिल्कुल लोग फिक्र ना करें। पाकिस्तान में हरगिज लंबी लंबी लाइन जो है वो पेट्रोल पंप पे नहीं लगने वाली, क्योंकि हम अगर सऊदीया से ले लेंगे तो कहीं ना कहीं लोग गुजारा तो कर ही लेंगे। हाँ, हो सकता है थोड़ा सा कम हो जाए, जाहिर है कि ईरान से नहीं आएगा और वो जो स्मगल वाला आता है वो नहीं आएगा, तो यकीनन फ्यूल प्राइस भी बढ़ जाएगी और थोड़ा बहुत फ्यूल का हो सकता है थोड़ा सा कमी भी हो जाए। लेकिन जो हालात हमारी गवर्नमेंट ने कर रखे हैं, जिस तरह का बजट आया है, जिस तरह से महंगाई बढ़ती चली जा रही है, मेरा ख्याल है लोग अपनी गाड़ियां कम ही निकालेंगे। लेकिन बात सिर्फ गाड़ी की नहीं है, फ्यूल तो और भी कई जगह इस्तेमाल होता है। मुझे मालूम है आप लोग ऐसा कहने वाले थे, इसलिए मैंने सोचा पहले खुद ही कह देती हूँ। मुझे मालूम है कि फ्यूल और भी कई जगह इस्तेमाल होता है, लेकिन जाहिर है अगर 14% जो ईरान से आता है और स्मगल होकर आता है, तरह तरह से आता है, ठीक है, कभी वैसे भी ले लेते होंगे, लेकिन स्मगल होकर ज्यादातर इसलिए आता है कि ईरान पर तरह तरह के सैंक्शंस है, तो जाहिर है अमेरिका ने मना कर रखा है, तो इसलिए सब लोग छुप छुपा के ईरान से ऑयल खरीदते हैं। और उसके बाद हमारे लोग कहते हैं कि जी ईरान से स्मगल हो रहा है, जी बलूचिस्तान में स्मगलिंग चल रही है, और साथ ही साथ ये भी कहते हैं कि पता नहीं कौन कर रहा है, कैसे कर रहा है। हालांकि भाई वो बड़े बड़े टैंकर्स हैं जिसमें वो ऑयल आता है, जैसे मैंने पहले भी कई बार आप लोगों को बताया कि कोई मुंह में भर के तो ऑयल ला रहा नहीं होता ना, कि मुंह में भर के आ रहे, किसी को पता ही नहीं लग रहा है कि स्मगलिंग कैसे चल रही है। और जाहिर है बलूचिस्तान जैसी जगह जहां पे जगह जगह पे चेक पोस्ट है, जगह जगह पे आपको मालूम है कभी आईडी कार्ड देखने को कहते हैं, कभी पासपोर्ट देखने को कहते हैं, वहां से बार बार लोगों को उठा के ले जाते हैं, बार बार मिसिंग पर्सन का इशू रहता है। लेकिन ऐसी जगह में बलूचिस्तान के हमारे लोग हैरान होते रहते हैं, हमारी सिक्योरिटी के लोग और हमारी गवर्नमेंट के लोग, कि आखिर ये स्मगलिंग चल कैसे रही है। अरे आप ही लोग तो हैं जिनको असल में पता होना चाहिए कि कैसे चल रही है, आप पब्लिक से क्या पूछ रहे हैं। वैसे ये पब्लिक है, ये सब जानती है, पब्लिक है। वैसे राजेश खन्ना जी की मूवी का गाना याद आ गया था, यहाँ इस गाने का कोई लेना देना नहीं है वैसे। खैर, तो मैं ये बता, ये भी परेशान हो रहे हैं कि आखिर हो जो पास फ्यूल कम हो जाएगा तो क्या करेंगे। तो मोदी जी से ले लेंगे, ऐसी क्या परेशानी की बात है। मोदी जी अब इतनी परेशानी में भी अगर आप हमारे साथ ट्रेड नहीं करेंगे तो आखिर कब करेंगे। आखिर पड़ोसी ही पड़ोसी के काम आता है। ठीक है, आपका हमारा झगड़ा हुआ था, आपका हमने भी इधर उधर, आप लोगों ने जो है वो यहाँ पे आपने ड्रोन फेंके, फिर हमने वहां पर ड्रोन फेंके, फिर आपने अटैक किया, फिर हमने यहाँ से अटैक किया, वो तो हो गया ना, बस छोड़िए ना, जाने दीजिए जी, मट्टी पाओ जी, हो गया जी, झगड़ा जो होना था हो गया। अब हालात को थोड़ा सा बेहतर करते हैं। वैसे ही देखिए आप इरान और इजराइल का आपस में कितना ज्यादा टेंशन बना हुआ है, और उस टेंशन की वजह से इस रीजन में भी टेंशन बन गया है, तो उसमें से निकलने का कोई तो उपाय, कोई तो हल होना चाहिए। तो लेकिन खैर, बात मैं कर रही थी डोनाल्ड ट्रंप साहब की, और वैसे डोनाल्ड ट्रंप साहब का ये भी कहना है कि खुमैनी साहब जो के लीडर है ईरान के, उन्होंने कहा है जी, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है फिलहाल हमें इन्हें मारने का कोई इरादा नहीं है। दूसरी तरफ अगर हम इजराइल के अगर नेतन्याहू साहब की, याहू, मुझे इनका नाम बड़ा पसंद है, और उनका नाम आते ही मुझे न जाने क्यों शम्मी कपूर जी का गाना याहू याद आ जाता है, चाहे कोई मुझे जंगली कहे। तो जी इनको भी लोग कुछ आजकल जंगली ही कह रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से ये अटैक पे अटैक कर रहे हैं, तो भाई आप ये मत समझिएगा कि ईरान कोई कमजोर कंट्री है, या ईरान बड़ी जल्दी झुक जाएगा, या ईरान एकदम ही हमारी तरह मान जाएगा कि ठीक है डॉलर दिखाओ तो मैं कुछ बताऊं। तो ऐसा ईरान कुछ करने वाला नहीं है। तो इसलिए नेतन्याहू साहब को थोड़ा सा सोच समझ के कदम उठाना होगा। वैसे नेतन्याहू का ये भी कहना है कि जी अगर खुमैनी साहब को मतलब टपका दिया जाए, बोले तो मार दिया जाए, बोले तो पता नहीं क्या कर दिया जाए, तो उनका ख्याल ये कि अगर इनको कोई नुकसान कर दिया जाएगा तो मसला अपने आप हल हो जाएगा। उसके जवाब में जी जो डोनाल्ड ट्रंप साहब है, उनका कहना है कि जी वैसे तो ये बहुत आसान टारगेट हैं, यानी कि उनका खुमैनी साहब के बारे में कहना है कि जी बड़े आसान टारगेट हैं, लेकिन फिलहाल इनको मारने का या इनको कोई नुकसान पहुंचाने का कोई इरादा नहीं रखते। इसी बीच में बात करेंगे हम शी जिनपिंग की। जी हाँ, बड़े दिन हो गए चाइनीज प्रेसिडेंट जो है उनकी बात नहीं हुई है, और बहुत दिन हुए सुमित सर भी हमारे शो में नहीं आए, अपने शो धड़ाधड़ किए जा रहे। लेकिन खैर, शी जिनपिंग साहब का कहना ये है कि दुनिया जो है जी वो अमेरिका के बगैर भी आगे बढ़ सकती है। यानी कि यहाँ पर लग ये रहा है कि इजराइल और ईरान की वॉर में इस वक्त जो है वो चाइना
اور اس کے ساتھ ساتھ امریکہ بھی داخل ہو چکے ہیں. ورلڈ کین موو آن وداؤٹ دا یونائٹیڈ اسٹیٹس. جی ہاں, چائنیز پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے یہ کہا ہے. اب ویسے تو شی جن پنگ جو ہے آپ کو پتا ہے کہ بہت کم بات کرتے ہیں, لیکن جب وہ بات کرتے ہیں تو پھر وہ خود کی بھی نہیں سنتے, اور اس وقت بھی ایسے ہی لگ رہا ہے کہ وہ خود کی بھی سننے کے موڈ میں نہیں ہے. اور شی جن پنگ کا کہنا یہ کہ امریکہ کو اس کی منمانی نہیں کرنے دی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ رشین پریزیڈنٹ پوٹن جو ہے ان کے ساتھ چائنیز پریزیڈنٹ نے بڑی جلدی 1-2 دن کے اندر کہا یہ جا رہا ہے کہ دونوں جو ہے وہ آپس میں بات چیت کریں گے. اب دیکھتے ہیں جی کہ کیا بات کرتے ہیں اور ایران اور اسرائیل کا آخر حل کیا نکلتا ہے. لیکن جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان آئل کے لیے پریشان ہو جائے گا تو یقیناً تھوڑی سی پریشانی تو ہوگی, لیکن بہت زیادہ نہیں ہوگی. اس کی ریزن یہی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب سے آئل لیتا ہے زیادہ تر, اور ایران سے صرف 14% آتا ہے, تو اس 14% کا کوئی نہ کوئی جگاڑ تو ہم کر ہی لیں گے. اور ظاہر ہے کہ اس میں سے بھی 14% میں سے بھی ایک بڑا نمبر وہ ہے جو کہ اسمگل ہو کر آتا تھا, اور میرے خیال ہے سارا کا سارا ہی شاید اسمگل ہو کر آتا ہوگا, کیونکہ ظاہر ہے جب امریکہ نے بند کر رکھا ہے کہ جی آپ لوگوں نے جو ہے وہ ان کے اوپر کیونکہ سینکشنز ہے ایران کے اوپر, تو ایران اپنا آئل بیچ نہیں سکتا, تو پھر ظاہر ہے کہ وہ اسمگلنگ کے ذریعے ہی ہو کر آتا تھا. اور ظاہر ہے کہ جو لوگ اسمگلنگ کرتے تھے تو ان کو ابھی بھی کوئی وہ جگاڑ نکال لیں گے. آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ ابھی وہ کوئی جگاڑ نہیں نکال سکیں گے کہ جی ابھی اگر ہمیں منع کر دیا گیا ہے, یا یہ سمجھیں کہ اس وقت ایران اور اسرائیل میں جنگ چل رہی ہے اور بارڈر بند ہے تو یہ کوئی مشکل پڑ جائے گی. تو جو لوگ یہ لکھ رہے ہیں ٹویٹر کے اوپر, جو لوگ بات کر رہے ہیں شوز میں مانتی ہوں وہ بہت عقل مند لوگ ہیں, وہ بہت بہتر چیزوں کو سمجھتے ہیں مجھ سے زیادہ, اور وہ بہت اچھی بات بھی کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے کہ ان کی باتوں کو سن کر میرا خیال ہے کہ جو پاکستان میں وہ لوگ بیٹھے ہیں جو جگاڑ لگاتے ہیں یہ آئل کو لانے کے لیے, وہ بھی کوئی نہ کوئی ترکیب سوچ ہی رہے ہوں گے, کیونکہ جہاں سے دنیا سوچنا بند کر دیتی ہے وہاں سے پاکستانی بھی بند کر دیتے ہیں. آپ لوگوں کو کیا لگا ہم لوگ شروع کر دیتے ہیں؟ نہیں, ہم اس سے بہت پہلے سوچنا بند کر چکے ہوتے ہیں. تو اس لیے میں بتا رہی ہوں کہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ پاکستان اپنا گزارا کر ہی لے گا, لیکن بات ساری یہ کہ امن ہونا چاہیے, اور یہ ایران اور اسرائیل کو آپس میں جو جھگڑا چل رہا ہے اس کو بات کے ذریعے ڈائلاگ کے ذریعے حل کرنا چاہیے. لیکن ایسا ہوتا ہوا اکثر لوگوں کو دکھائی نہیں دے رہا, کیونکہ اب اس لڑائی میں, اب اس لڑائی جھگڑے میں جو ہے جی ہاں اب امریکہ بھی داخل ہو چکا ہے, اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ بھی بڑھ کر باتیں کر رہے ہیں. اور خمینی صاحب کے بارے میں بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ جی خمینی ایک بہت آسان ٹارگٹ ہے, اور لیکن فی الحال امریکہ کا ان کو مار دینے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. یعنی کہ یہ امریکن پریزیڈنٹ ہیں جو اتنا کھلا دھمکیاں لگا رہے ہیں ایران کو, لیکن ہرگز کوئی یہ نہ سمجھے کہ ایران, میں پھر پاکستان کی اگزامپل دوں گی کہ پاکستان تو پھر کافی حد تک جو ہے وہ امریکہ کے قابو میں ہے, اور بڑی جلدی ہم ہار بھی مان جاتے ہیں, اور بڑی جلدی ہمارا موڈ بھی بدل جاتا ہے جیسے ہی ہمیں کوئی ڈالر والر دکھاتا ہے. لیکن ایران ایسی کنٹری نہیں ہے. جو ایران کے لوگ ہیں وہ اپنی کنٹری کے ساتھ بالکل مضبوطی سے کھڑے ہوئے ہیں. کب سے ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ ان کے اوپر سینکشنز پہ سینکشنز لگی ہیں, لیکن وہ ہار نہیں مان رہے. یہ اور بات ہے کہ ایران میں اس وقت جو گورنمنٹ ہے, ایران میں اس وقت جو ماحول ہے, خاص طور پہ لیڈیز کو لے کر ایک طرح سے افغانستان والا ہی سیٹ اپ بنا کے رکھا ہے. اس کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا, کوئی بھی اپروو نہیں کرتا, کوئی بھی سپورٹ نہیں کرتا. لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ ان لوگوں کو مار ڈالیں, آپ ان کے اوپر اس طریقے سے جو ہے وہ میزائلز چلائیں, اس طرح سے آپ ان کے اوپر گولیاں برسائیں. میرا خیال ہے یہ کوئی صحیح حل نہیں ہے, اور حل یہی ہونا چاہیے کہ کنٹریز بیٹھیں, بات چیت کریں, اور اسی کے ذریعے امن کے ساتھ بغیر لوگوں کی جان لیے جو ہے اس کا کوئی نہ کوئی حل نکلنا چاہیے. جہاں تک ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے خمینی صاحب کو مار دینے کی بات کی تو میں بالکل اس کے حق میں نہیں ہوں. میں بالکل اس طرح کے ایکشن کو میرا خیال ہے کوئی بھی سپورٹ نہیں کرے گا, اور اس کی مین ریزن یہی ہے کہ آپ دیکھیے اس سے پہلے صدام حسین کو مارا گیا. صدام حسین کو جس طریقے سے امریکہ نے مارا, اس کے بعد امریکہ کو کیا حاصل ہوا؟ کچھ بھی نہیں. امریکہ نے افغانستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی. 20 سال امریکہ جو ہے وہ افغانستان میں لڑتا رہا. یہ اور بات ہے کہ ہاں ہم نے بھی کہیں نہ کہیں, پاکستان نے مدد کی امریکہ کی, اور ظاہر ہے کہ یہاں سے ہم نے اس کو اسپیس دی جس سے جا کر وہ اپنے جو ڈرونز تھے
وہ افغانستان میں ڈرون اٹیک کرتا رہا، اور اسی وجہ سے آج جو ہے افغانستان کے لوگ ہم سے ناراض ہیں، اور بہت کافی حد تک وہ ٹھیک بھی ناراض ہیں۔ لیکن اگر یہی چیز ایران کے لیے بھی وہ یہی سوچتا ہے امریکہ، تو میرا خیال ہے غلط ہے، اس لیے کہ کسی کی بھی جان لینا ٹھیک نہیں ہے، چاہے آپ کو وہ انسان پسند ہو یا نہ پسند ہو۔ لیکن بہرحال اس وقت جو خمینی صاحب کے لیے باتیں کی جا رہی ہیں وہ سن کر بہت عجیب لگ رہا ہے مجھے، کیونکہ اتنے آرام سے کسی کی جان لے لینے کی بات کی جاتی ہے، وہ یقیناً غلط ہے۔ لیکن اس وقت پاکستان کے جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں، مطلب کہ بولے تو بھائی لوگ کے ابو جی، ہاں جی، وہ امریکہ میں ہیں، اور بہت سے لوگ یہ بات بھی کر رہے ہیں، میں نہیں کر رہی، اچھا میں پہلے ہی بتا دوں، میرے پیچھے نہ پڑ جائے گا آپ لوگ ہاتھ دھو کے، میں کہہ رہی ہوں بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ امریکہ میں کیا بات کر رہے ہیں، تو کئی لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ امریکہ میں یہ بات ہو رہی ہے کہ ایران کو کس طریقے سے ڈیل کیا جائے، کیا پاکستان ایک بار پھر افغانستان کی طرح ایران کے لیے بھی استعمال ہوگا؟ تو میرا خیال ہے پہلی بات یہ کہ پاکستان کو ایسا کبھی نہیں کرنا چاہیے، پاکستان نے افغانستان کے وقت بھی غلط کیا تھا، اور ایک بار پھر اگر اپنی غلطی کو دہرائے گا تو میرا خیال ہے یہ پاکستان کے لیے بالکل صحیح نہیں ہوگا۔ لیکن ابھی تک تو پاکستان بار بار ایران کو یہی بتا رہا ہے کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم ہر طرح سے آپ کی مدد کریں گے، بلکہ جتنی بھی اسلامک کنٹریز ہیں ان کو بھی پاکستان کی طرف سے یہی کہا جا رہا ہے کہ جی آپ لوگ جو ہیں وہ ایک ساتھ ہو جائیں اور ایران کی مدد کریں اور کسی کی نہ سنیں اور اسرائیل کے خلاف ہو جائیں۔ لیکن یہاں پر امریکہ کا نام کوئی نہیں لے رہا۔ امریکہ جو اسرائیل کے ساتھ ملا ہوا ہے، اسرائیل جو امریکہ کے ساتھ ملا ہوا ہے، ان دونوں میں سے اسرائیل تو پاکستان کر رہا ہے، لیکن امریکہ ابھی تک پاکستان کے منہ سے میں نے نہیں سنا، یا پاکستان کی سٹیٹ کے منہ سے یا گورنمنٹ کے منہ سے ابھی تک یہ بات نہیں نکلی کہ جی امریکہ بھی غلط کر رہا ہے، اور اب تو امریکہ کھلا کے میدان میں آ گیا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ سٹیٹمنٹ پہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں۔ اس وقت تو پاکستان کو کہنا چاہیے کہ جی ہم جو ہے وہ امریکہ کا ساتھ نہیں دیں گے، ہم ایران کے خلاف امریکہ کے لیے کوئی مدد نہیں کریں گے، امریکہ جانے اور ایران جانے، امریکہ جانے اور اسرائیل جانے، اور یہ کہہ کے پاکستان کو ذرا کارنر پکڑ لینا چاہیے۔ لیکن ظاہر ہے کہ ہم امریکہ سے اتنے پیسے لے چکے ہیں کہ ہم نے اس کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ لیکن بہرحال یہاں پر یہ بھی یاد رہے کہ اس وقت چائنا بھی بیچ میں آ گیا ہے۔ اب ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ہم چائنا کو دیکھیں یا ہم امریکہ کو دیکھیں، پیسہ تو ہم نے دونوں کا کھا رکھا ہے، تو دونوں کے دونوں جو ہیں وہ ہمارے باس بھی ہیں اور ہمارے ابا جی بھی ہیں، تو ہم کس کی سنیں یہ سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا ہے۔ لیکن بہرحال یہاں سے شی جن پنگ صاحب نے بھی میدان میں آ کے اعلان کر دیا ہے کہ جی امریکہ کے بغیر بھی دنیا چل سکتی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ان کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ تو کچھ بھی کہتے ہیں۔ تو بہرحال یہاں سے میں بھی چلتی ہوں، اور اگلی ویڈیو میں آپ کو مزید ڈیٹیلز اور اپڈیٹ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے، اور دعا کیجئے کہ ہر کنٹری میں امن رہے، لڑائی جھگڑے نہ ہو، اور لوگ ایک دوسرے کو تھوڑا برداشت کر سکیں۔ ٹھیک ہے، ہر ایک آپ کے جیسا نہیں ہوتا، اس کی مین ریزن یہ کہ آپ بھی ہر ایک جیسے نہیں ہوتے، تو ظاہر ہے اگر آپ دوسرے جیسے نہیں ہیں تو دوسرا بھی آپ کے جیسا نہیں ہے، تو آپ لوگوں کو برداشت تو کرنا چاہیے ایک دوسرے کو، کیونکہ اسی میں خوبصورتی ہے۔ بہرحال ہم یہاں سے چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، تھینک یو۔